वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। इमरान खान पार्लियामेंट में नहीं आना चाहते। लंदन पहुंचने पर मीडिया से गुफ्तगू में राना सनाउल्लाह ने कहा, इमरान खान सियासी अदम इस्तेहकाम लाना चाहता है। इमरान खान मुल्क डिफॉल्ट करने की मुहिम चला रहा है। राना सनाउल्लाह लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। पंजाब समेत मुल्क की सियासी सूरत हाल से आगाह करेंगे। इमरान खान ने कहा, सिंध के बल्दियाती इलेक्शन से वाज़ेह हो गया पीपल्स पार्टी शफाफ इलेक्शन नहीं चाहती। वोटों के लिए ताकत, ब्लैकमेलिंग, पुलिस और पैसे का इस्तेमाल किया गया। साबित हो गया इलेक्शन कमीशन EVM की राह में रुकावट क्यों बना। नताइज में ताखीर से बड़े पैमाने पर गड़बड़ के इम्कानात हैं। PDM ऐसे इंतखाबात चाहती है जिससे मुल्क में इस्तेहकाम मुमकिन नहीं। धांधली ज़दा इंतखाबात मुल्क में इंतशार में इजाफे का बाइस बनेंगे। पीपल्स पार्टी के इमरान खान पर कहा, कराची ने इमरान खान के जाली बयाने को शिकस्त पाश दी। PTI का मेयर का उम्मीदवार UC का नहीं जीत सकता। तरीके इंसाफ की शिकस्त का ट्रेंड पूरे पाकिस्तान में चलेगा। इमरान खान एहसान फरामोश है, इक़्तिदार में लाने वालों के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। शर्जील मेमन का इमरान खान से सिंध असम्बली से भी इस्तीफों का मुतालबा। नवाज शरीफ एक माह में पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। गवर्नर पंजाब मलिकुर रहमान का दावा, कहा मरीम नवाज एक हफ्ते में वापस आ जाएंगी। परवेज इलाही ने 1-to-1 मुलाकात में कहा था वो असम्बली नहीं तोड़ना चाहते। उन्होंने कहा था वो इमरान खान को कायल कर लेंगे। निगरां वज़ीर आला के नाम पर इत्तफाक के लिए बहुत कोशिश की मगर कामयाब न हो सका। कराची में मेयर की सियासी जंग सड़कों पर आ गई। DRO की माड़ी का दफ्तर मैदान जंग बन गया। पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के कारकुनों में तसादुम, एक दूसरे पर पत्थर बरसा दिए, लाठियां भी चलाते रहे। मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए। मुजाहिरीन की DC की माड़ी के दफ्तर भी तोड़ फोड़, खिड़कियों के शीशे और दरवाजे तोड़ डाले। मुंतशिर होने के बाद मुजाहिरीन फिर जमा हो गए। पुलिस का लाठी चार्ज मुतअद्दिद मुजाहिरीन को धर लिया। तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के एक दूसरे पर मनसूबाबंदी के तहत हमले के इल्जामात। अली जैदी ने कहा, पुलिस की मौजूदगी में पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने पथराव किया, मैं भी जख्मी हुआ। नताइज बदले जा रहे हैं। शर्जील मेमन ने कहा, PTI से शिकस्त बर्दाश्त नहीं हो रही। सोची समझी साजिश के तहत हालात खराब किए गए। एहतजाज और हमलों से मनपसंद नताइज नहीं मिलेंगे। तहरीक इंसाफ का कराची के बल्दियाती इंतखाबात में धांधली के खिलाफ आज DROs के दफ्तर के बाहर एहतजाज का ऐलान। तहरीक इंसाफ सिंध के सदर अली जैदी ने कहा कि पुरअमन लोग हैं, DRO दफ्तर के सामने पुरअमन एहतजाज करेंगे। हलीम आदिल शेख ने कहा कि बल्दियाती हुकूमतें नाजायज तरीके से कायम हो रही हैं, हुकूमत में आते ही दोबारा बल्दियाती इंतखाबात कराएंगे। कराची में जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के कारकुन भी आमने सामने आ गए। मलीर में DRO ऑफिस के बाहर हालात कशीदा, कारकुनों के दरमियान हाथापाई, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। यूनिवर्सिटी रोड पर भी जमात इस्लामी का मुजाहरा। जमात इस्लामी ने सिंध हुकूमत को डेडलाइन दे दी। सिराजुल हक ने कहा कि जुमे तक हमारा मैंडेट वापस करे वरना गिला ना करे। हम अपने हक के लिए इलेक्शन कमीशन और वजीर आला के दफातर का घेराव कर सकते हैं। आसिफ जरदारी को भी पैगाम दिया है कि अपनी हुकूमत को समझा दे, हमारे सब्र का इम्तिहान ना ले। हम शरीफ जरूर हैं मगर अपना वोट हजम नहीं करने देंगे। वज़ीर आला सिंध ने जमात इस्लामी को खदशात दूर करने की यकीन दहानी करा दी। मुराद अली शाह का हाफिज महमूद रहमान को फ़ोन, कहा जमात इस्लामी के सिंध हुकूमत से मुतालिक मसाइल के हल में गैर जानिबदार किरदार अदा करेंगे। इलेक्शन से मुतालिक मसाइल पर इलेक्शन कमीशन से राब्ता करें। MKM ने सड़कों पर आने का इंदिया दे दिया। कराची में मुत्तहिदा का वर्कर कन्वेंशन खालिद मकबूल सदीकी ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात का बाइकआउट किया, अब सड़कों से कराची चला कर दिखाएंगे। मुस्तफा कमाल ने कहा कि कराची कब्जा करने वालों के निशाने पर है। 73 सीटों की हक नुमाइंदगी पर शब मारा गया। शहर के खिलाफ मंसूबा बनाने वालों के ख्वाब पूरे नहीं होने देंगे। उम्रे पर जाने के ख्वाहिशमंदों के लिए बड़ी खुशखबरी, सऊदी एयरलाइन का टिकट खरीदें और उम्रे की सादत हासिल करें। सऊदी अरब ने सरकारी एयरलाइन का टिकट खरीदने वालों को खुशखबरी सुना दी। यह टिकट खरीदने वालों को 4 दिन का सयाहती वीज़ा मुफ्त दिया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास मुआशी इस्तेहकाम समेत
روپے کی قدر میں اضافے کے لیے مختلف تجاویز کا جائزہ، مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے بھی مختلف امور پر غور۔ وزیر اعظم نے معاشی ٹیم کو اہم ٹاسک بھی سونپ دیے۔ عمران خان نے کہا پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن میں تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ نگراں حکومت کا کام صاف شفاف انتخابات کرانا ہے۔ نون لیگ کی جانب سے نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے دیے گئے نام غیر سنجیدگی کا اظہار ہے۔ ہم نے ایسے نام دیے جن پر کوئی بھی اعتراض نہیں اٹھا سکتا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کون؟ وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن لیڈر میں نام پر اتفاق نہ ہو سکا۔ معاملہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس چلا گیا۔ حکومت کی جانب سے میاں اسلم اقبال، راجہ بشارت اور عثمان بزدار پارلیمانی کمیٹی کا حصہ ہوں گے۔ اپوزیشن کی جانب سے ملک احمد خان، ندیم کامران اور حسن مرتضیٰ کے نام سامنے آ گئے۔ حمزہ شہباز نے اسپیکر کو خط لکھ دیا۔ پنجاب کے بعد خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل، گورنر نے سمری پر دستخط کر دیے۔ صوبائی کابینہ بھی تحلیل ہو گئی۔ محمود خان نگراں وزیر اعلیٰ کی تقرری تک کام کریں گے۔ قائد ایوان اور اپوزیشن لیڈر 3 دن میں نگراں وزیر اعلیٰ کے تقرر کے لیے نام فائنل کریں گے۔ عمران خان نے کہا کہ نئے آرمی چیف کے ساتھ کوئی ریلیشن شپ نہیں۔ حکومت اپریل میں الیکشن کرانے پر مجبور ہو جائے گی۔ صاف شفاف الیکشن کے لیے اپنی 2 حکومتیں گرائیں۔ آج تک کون سا سیاسی رہنما آیا ہے جو اپنی حکومت گرا دیتا ہے؟ موجودہ حکومت الیکشن نہیں آپشن سے آئی ہے۔ جنرل باجوہ نے اقتدار پر بٹھانے کے لیے ان کی مدد کی۔ عمران خان نے قومی اسمبلی میں نگراں سیٹ اپ کے لیے مشاورت کا حصہ بننے کا اندیا بھی دے دیا۔ مولانا فضل الرحمان نے تحریک انصاف کو نشانے پر رکھ لیا۔ کہا عجیب لوگ ہیں، حکومت بنتی ہے تو ناچتے ہیں، گرتی ہے تب بھی بھنگڑے ڈالتے ہیں۔ 2018 میں جو کچھ ہوا اس کا انجام دیکھ لیا۔ ماضی جیسی انجینئرنگ کی جائے گی تو نتیجہ وہی ہوگا۔ عوام نے تحریک انصاف کو مسترد کر دیا ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ ہمارے پاس حکومت کے لیے سرپرائز ہی سرپرائز ہے۔ ابھی پتے شو کرنا شروع کیے ہیں۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لوگ ہمارے ساتھ ہیں۔ 10 سے 15 روز میں وفاقی حکومت سے جان چھوٹ جائے گی۔ صدر مملکت اب بھی وزیر اعظم کو اعتماد کے ووٹ کا کہہ سکتے ہیں۔ جن بوتل سے باہر آ گیا ہے اب یہ سنبھال نہیں پائیں گے۔ ایرانی سرزمین سے بلوچستان میں دہشت گردوں کا حملہ، سیکیورٹی فورسز کے 4 جوان شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق بلوچستان کے ضلع پنجگور میں سرحد پار سے دہشت گردوں نے گشت کے دوران سیکیورٹی فورسز کے قافلے کو نشانہ بنایا۔ پاکستان کا ایرانی حکام سے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ ایران کی پاک ایران سرحد پر دہشت گردی کی شدید مذمت۔ ترجمان ایرانی سفارت خانے کا کہنا ہے کہ دہشت گردی پاکستان اور ایران کے لیے مشترکہ مسئلہ ہے۔ دونوں ملک دہشت گردی کے متاثرین ہیں۔ ایران کا شہدا کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار۔ مرید کے میں GT روڈ کالا شاہ کاکو کے قریب گاڑی کی رکشا کو ٹکر، 1 شخص جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے۔ دبئی دنیا بھر کے سیاحوں کی پہلی پسند۔ متحدہ عرب امارات کی ریاست نے مسلسل دوسرے سال ٹریولر چوائس ایوارڈ اپنے نام کر لیا۔